बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अकील शहजाद और आप देख रहे हैं हिस्ट्री लोडेड। कुल किस्त नंबर 154 में क्या होने वाला है? कातलान्स को क्या वाकई मार दिया गया या फिर इमरान तकीन ने उस्मान बे का मंसूबा समझ लिया? इमरान तकीन ने उस्मान बे को क्यों रोक लिया? क्या यहाँ पर उस्मान बे को कैदी बनाया जा सकता है या फिर उनको ज़ख्मी किया जा सकता है? कोनूर अल्प और बोरान की लड़ाई, क्या ये एक मंसूबा है? अगर मंसूबा नहीं है तो फिर ये मामला कैसे हल होगा? बाला खातून क्यों उस्मान बे की मदद को जा रही हैं? क्या कोनूर और बोरान अभी तक कैद में ही हैं? लीबिया का मामला कैसे हल होगा और उस्मान बे इसको कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं? आयशा ने गाजी अल्प को क्यों हेमे के अंदर बेहोश करके आग लगा दी? क्या गाजी अल्प की मौत हो जाएगी? असल मामला क्या है? क्या होलोफेरा वापस कुस्तुनतुनिया चली जाएगी? आज के हमारे मौज़ूआत यही रहेंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हिस्ट्री लोडेड को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। उस्मान बे एक बार फिर किस्त नंबर 153 में कबीले में वापस आ चुके हैं। आपको कबीले में उस्मान बे का आना कैसा लगा? कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। इसके साथ साथ जैसे अर्तगरल गाजी वापस कबीले आया करते थे और उनका इस्तकबाल किया जाता था, ऐसे ही उस्मान बे का किस्त नंबर 153 में किया जा रहा है और ये देखने से ऐसा लगता है कि अर्तगरल गाजी एक बार फिर शुरू हो गया है। बहरहाल वैसे मनाजर तो हैं, लेकिन वैसे अर्तगरल गाजी वाला किरदार तो नहीं है। बहरहाल उस्मान बे अपने दुश्मनों के साथ किस्त नंबर 154 में भी लड़ते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन तजिए की तरफ आने से पहले कुछ अपडेट्स आपको देते चलें कि बुरसा के गवर्नर के लिए अदाकारों के इंटरव्यूज लिए गए हैं और बाज़ अदाकारों को मदऊ भी किया गया था, लेकिन उन्होंने अभी तक के लिए बुरसा के गवर्नर का इंतखाब करने से इनकार कर दिया है। अभी तक महमूद बुज़दाक इस नतीजे पर नहीं पहुंचे कि बुरसा का गवर्नर कौन सा अदाकार होगा। इससे एक बात वाज़ेह है कि आने वाली इकसात में हमें बुरसा एक बार फिर दिखाया जाएगा, लेकिन इस बार बुरसा का गवर्नर कमांडर मोज़लोन नहीं बल्कि कोई और ही होगा। बहरहाल बुरसा एक तारीखी जगह है, उसे दिखाना भी चाहिए और तारीख के मुताबिक इस वक्त बुरसा को दिखाना लाजम भी है। लेकिन हम आते हैं तजिए की तरफ। जैसा कि आप जानते हैं कि उस्मान बे ने कातलान्स को मारने के लिए मंसूबा बनाया था और उस मंसूबे का सबसे बड़ा हिस्सा था इमरान तकीन। यानी इमरान तकीन की तरफ जो मदद आ रही थी, इमरान तकीन के हाथों ही उसे आग लगा दी जाएगी और इसमें उस्मान बे यकीनन कामयाब हो चुके हैं। उस्मान बे, कोनूर बे और बोरान के अलावा बाकी सिपाहियों को साथ लेकर वहाँ गए हैं। कातलान्स पर हमला हुआ है और कातलान्स को मार दिया गया है। लेकिन जब कातलान्स को मार दिया गया तो इसके बाद उस्मान बे जब अपनी खुशी मना रहे थे, इसी दौरान इमरान तकीन को मालूम हो जाएगा कि ये सारा मंसूबा उस्मान बे का था और इसी दौरान इमरान तकीन ज़ाहिर है उन्हें घेर लेगा। और दूसरी तरफ चूँकि कबीले में ये खबर पहुंच जाएगी कि इमरान तकीन ज़ाहिर है उस्मान बे पर हमला कर सकता है, तो बाला खातून मदद के लिए निकली हैं, क्योंकि कोनूर और बोरान भी इस वक्त कैद में ही हैं और यकीनन अलाउद्दीन बे इसलिए बाला खातून के साथ नहीं जा सकते, क्योंकि वो कबीले का ख्याल भी साथ में रखेंगे और यकीनन उस्मान बे वहाँ अब इमरान तकीन से लड़ना मुनासिब नहीं समझेंगे। वो अपना काम कर चुके, यानी जो कातलान्स को उन्होंने मारना था उसे मार चुके हैं। इसलिए हमें लगता है कि उस्मान बे मामूली लड़ाई के बाद हो सकता है कि पीछे हट जाएं और यकीनन इमरान तकीन उनके पीछे आएगा ताकि उस्मान बे को मारा जा सके। लेकिन हमें लगता है कि जब उस्मान बे का पीछा किया जाएगा तो तब तक बाला खातून अपने सिपाहियों के साथ पहुंच जाएंगी और यकीनन उस्मान बे को जब मदद मिलेगी तो इमरान तकीन के आदमी भी पीछे हट जाएंगे। इन झड़पों के दौरान जो उस्मान बे और इमरान तकीन के दरमियान होंगी, इसी दौरान हमें लगता है कि इमरान तकीन का कोई करीबी आदमी यहाँ पर मर सकता है और हो सकता है कि उसकी मौत ओरहान बे के हाथों हो। दूसरी तरफ कोनूर बे और इसके साथ साथ बोरान लड़ाई की वजह से कैद में हैं। अब ये मंसूबा है कि नहीं,
اس حوالے سے ہمارا تجزیہ یہ ہے کہ اگر یہ منصوبہ ہوتا ہے تو اس صورت میں یہ منصوبہ ضرور الیویا کو پھنسانے کے لیے کیا گیا ہے۔ یقیناً آپ ٹریلر میں ہی دیکھ سکتے ہیں کہ الیویا کہہ رہی ہے کہ یہ آپس میں ہی لڑ رہے ہیں، اسی لیے آگے چل کر معاملہ تھوڑا آسان ہو جائے گا اور یقیناً کونور بے یا بوران میں سے کوئی نہ کوئی یہاں سے بھاگ جائے گا اور عین ممکن ہے جا کر پناہ لے عمران تکین کے پاس۔ اگر یہ منصوبہ ہوا اور بوران اور کونور میں سے کوئی پناہ لینے میں کامیاب ہوگا تو اس صورت میں عثمان بے کا آگے چل کر قلعہ اترانوس کا منصوبہ بہت اچھے سے ہو جائے گا اور یقیناً جلد ہی اترانوس بھی فتح ہو جائے گا اور عمران تکین کی موت ہو جائے گی۔ دوسری طرف اگر کونور بے اور بوران کی لڑائی ایک ریل لڑائی ہے، یعنی یہ منصوبہ نہیں ہے، تو اس صورت میں بھی عثمان بے کو کوئی نہ کوئی فائدہ ہو سکتا ہے۔ اس سے پہلے آپ جانتے ہی ہیں کہ جب جرکوتائے عثمان بے کو چھوڑ کر چلا گیا تھا یعقوب بے کے پاس تو اس وقت بھی عثمان بے کو ہی فائدہ ہوا تھا جب وہ واپس عثمان بے کی طرف پلٹ گیا تھا، اور اس سے پہلے بوران جب سلجوقی وزیر کے ساتھ جا کر پناہ لی تھی اس نے، تو اس وقت بھی آپ جانتے ہیں کہ عثمان بے کو ہی فائدہ ہوا تھا۔ اصل کلام یہ ہے کہ اگر منصوبہ ہوا تو اس صورت میں بھی عثمان بے کو فائدہ ہوگا، اگر نہ بھی ہوا تو دونوں صورتوں میں عثمان بے کا فائدہ ہی ہے۔ اور اس سے پہلے آپ جانتے ہی ہیں کہ علاؤالدین بے ویسے بھی الیویا کا پیچھا کر رہے ہیں، یقیناً عمران تکین اس کی طرف کوئی اپنا بندہ بھیجے گا تو وہ ویسے بھی پکڑی جائے گی، اور اگر وہ پکڑی جاتی ہے تو زندگی کے بدلے الیویا کو کہا جا سکتا ہے کہ وہ اترانوس کے راز بتائے۔ بہرحال اترانوس جب بھی فتح ہوگا یقیناً عثمان بے الیویا کو استعمال کر کے ہی اسے فتح کریں گے۔ کیا غازی الب کی یہاں شہادت ہو جائے گی کیونکہ خیمے کو تو آگ لگ چکی ہے؟ اس پر بات کرنے سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ کیا ہولوفیرا واپس قسطنطنیہ چلی جائے گی۔ جیسا کہ پچھلی ایپیسوڈ میں آپ جانتے ہیں کہ عثمان بے اور ہان بے کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ ہولوفیرا ایک دن آپ کی طرف پھر آ جائے، لیکن اورحان بے نے کہا تھا کہ ایسا کچھ نہیں ہو سکتا۔ لیکن عثمان بے جانتے ہیں کہ 2 شادیاں ممکن ہیں، بلکہ 3 سے 4 شادیاں بھی ممکن ہیں جو آگے چل کر اورحان بے تو ضرور کریں گے۔ لیکن ابھی کے لیے ہمیں لگتا ہے کہ ہولوفیرا نہ صرف مسلمان ہو جائے گی بلکہ زیادہ چانسز اسی بات کے ہیں کہ وہ قسطنطنیہ بھی نہیں جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہولوفیرا قبیلے میں تب تک نہیں آ سکتی جب تک اس کی خالہ کا راز سب کے سامنے نہیں آ جاتا یا پھر عثمان بے یہ ڈھونڈنے میں کامیاب نہیں ہو جاتے کہ وہ واقعی عمران تکین کی جاسوسہ ہے۔ دوسری طرف عائشہ خاتون پر زہر کا کافی اثر پڑ چکا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو ذہنی سکون بھی میسر نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایلچم خاتون اور اورحان بے کی شادی سے بھی وہ خوش نہیں ہے اور یہی کہہ رہی ہے کہ ہر جگہ خون کی ندیاں بہائی جائیں گی۔ اور ٹریلر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جیز کے حوالے سے جب بات کی جا رہی ہے تو یقیناً یہ جیز رکھا گیا ہے اسی خیمے میں، اور ظاہر ہے عائشہ خاتون اس جیز کو جلانا چاہتی ہے اور الزام چاہتی ہے کہ اس پہ نہ آئے، اور جب غازی الب بکری کے چھوٹے بچے کے پیچھے پیچھے خیمے کے اندر گیا ہے تو اس نے یہی مناسب سمجھا کہ اس کو یہاں بے ہوش کر دیا جائے اور آگ لگا دی جائے، اور الزام یہی لگایا جائے کہ چھوٹے بچے نے آگ لگا دی، یعنی غازی الب نے۔ لیکن کیا اس سے غازی الب کی موت ہو سکتی ہے؟ ہمیں لگتا ہے کہ جیز کا سارا سامان تو جل جائے گا لیکن غازی الب کی یہاں موت ہونے کے چانسز بہت ہی کم ہیں۔ بہرحال ابھی تک ہمارے پاس کوئی اپڈیٹ نہیں ہے کہ غازی الب کا کردار ختم ہو رہا ہے یا پھر یہ اداکار کلش کو چھوڑ رہا ہے، اس لیے ہم آپ کو یہی کہیں گے کہ ابھی کے لیے یہ کردار ختم نہیں ہوگا۔